हेलो दोस्तों, एक लड़की ने सवाल किया जाकिर नाइक से कि जो मुसलमान जन्नत में जाएंगे और गैर मुस्लिम जहन्नम में जाएंगे, और गैर मुस्लिम जो अच्छे काम करते हैं मगर तब भी जहन्नम में जाएंगे और जन्नत में क्यों नहीं जाएंगे। और एक मदर टेरेसा क्या होगा, मदर टेरेसा जन्नत में जाएंगी जहन्नम में जाएंगी। तो उसी पर जाकिर नाइक ने जवाब दिया है, एक खूबसूरत अंदाज से एक ज़बरदस्त जवाब दिया है। और क्या जवाब दिया, चलिए इस वीडियो में जानते हैं और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मगर उससे पहले चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। To go to Jannah, 4 criteria are required: Iman, righteous deed, exhorting people to truth dawah, and exhorting people to patient perseverance. So doing shirk is even haram in Christianity, and in the Quran Allah says in Surah Maida, chapter number 5, verse number 72. Let's see what is the verdict given by Jesus Christ, peace be upon him. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, अल्लाह अच्छे और नेक गैर मुस्लिमों के साथ आखिरत में क्या सलूक करेगा? क्या वो उन्हें दाखिले जन्नत करेगा या जहन्नुम में? ये वो सवाल है जो हमसे अक्सर लोग करते हैं। कुछ लोग अपना इल्म झाड़ते हैं और कहते हैं कि अल्लाह उन्हें जन्नत में दाखिल करेगा क्योंकि अल्लाह 70 माओं से ज्यादा रहम करने वाला है। कुछ लोग कहते हैं कि अल्लाह ने जन्नत तो मुसलमानों के लिए बनाई है, जन्नत में सिर्फ और सिर्फ हम मुसलमान ही जाएंगे और तमाम गैर मुस्लिम दाखिले जहन्नुम होंगे। अब इनमें से सही कौन है और कौन गलत है? अगर इसको कुरान और हदीस की रोशनी में देखें तो कुरान पाक कहता है कि अहले किताब और मुशरिकीन में से जिन लोगों ने कुफ्र किया है वो यकीनन दोज़ख की आग में होंगे और हमेशा इसी में रहेंगे। यही लोग बदतरीन हैं। एक और जगह इरशाद फरमाया गया कि इस दिन कितने ही चेहरे खौफजदा होंगे, सख्त मेहनत करने वाले थके मांदे होंगे लेकिन दहकती हुई आग में दाखिल होंगे। यानी यहाँ पर वाज़ेह है कि जन्नत में गैर मुस्लिम दाखिल नहीं हो सकते। इसी तरह से बहुत से आलिम कहते हैं कि अगर अहले शिर्क में से कोई शख्स नेकी करे तो उसे दुनिया में ही अजर दे दिया जाता है। मसलन सिला रहमी करे, सवाली को दे या किसी लाचार पर तरस खाए या इसी तरह के दीगर अच्छे काम करे, अल्लाह ताला उसके अमल का सवाब दुनिया में ही दे देता है और इस अमल के बदले में रिस्क में फराखी डाल देता है, उसकी आंखों को नम नहीं होने देता और दुनियावी तकलीफ दूर कर देता है, जबकि आखिरत में उसके लिए कुछ नहीं है। इस बारे में मजीद भी जानते हैं और डॉक्टर जाकिर नाइक की ज़बानी सुनते हैं कि उनकी राय क्या है। जरीना नामी एक लड़की ने डॉक्टर जाकिर नाइक के लेक्चर के बाद सवाल और जवाब के सेशन में माइक पर आकर पूछा कि बहुत से गैर मुस्लिम ऐसे हैं जिन्होंने बहुत अच्छे काम किए, हो सकता है कि वो जन्नत में नहीं जाएं लेकिन जहन्नुम में जाएंगे। कैसे हो सकता है कि वो जन्नत में नहीं बल्कि जहन्नुम में जाएंगे? जैसे मदर टेरेसा, उनकी अच्छाइयों और नेकियों का क्या होगा? नाज़रीन, आप इस लड़की का सवाल सुनिए, फिर आपको डॉक्टर जाकिर नाइक का जवाब भी हिंदी और उर्दू में तर्जुमे के साथ सुनाते हैं। On the question of dawah, many people ask me, how is it just for a very good, righteous non-Muslim to go to hell? For example, Mother Teresa. What happens to their good deeds and what is the best way to answer them? Thank you. नाज़रीन, डॉक्टर जाकिर नाइक ने सवाल के जवाब में उस लड़की की बहुत तारीफ की और कहा कि उसने बहुत ही शानदार सवाल किया। जवाब देते हुए बोले, जन्नत में जाने के लिए 4 चीजों पर अमल जरूरी है। ये सूरह अल-असर का तर्जुमा है। ज़माने की कसम, बेशक इंसान घाटे में है, मगर जो लोग ईमान लाए और नेक काम किए और हक पर कायम रहने की और सब्र करने की आपस में वसीयत करते रहे। इस सूरह के मुताबिक वही लोग जन्नत में जाएंगे जो अहले ईमान हैं, नेकियां करते हैं, जो नेकी की दावत देते हैं और एक दूसरे को सब्र की तलकीन करते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने अपने स्कूल का वाक़या सुनाते हुए कहा कि जब मैं स्कूल में था तो कम से कम 6 किताबें ऐसी थी जो लाजमी थी। ये अंग्रेजी, रियाजी, साइंस, तारीख, ज्योग्राफिया और हिंदी थी। इनमें पास होना जरूरी था। बहन, मैं आपसे सवाल करता हूँ कि इन 6 मजमूनों में से 5 में मेरे 100 में से 90 नंबर आते हैं, 1 में 10 आते हैं, तो क्या मैं पास हो जाऊंगा? उस खातून ने जवाब दिया, नहीं, आप तो फेल हो जाएंगे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ऐसे ही जन्नत में जाने के लिए 4 लाजमी सब्जेक्ट हैं और इन चारों में पास होना जरूरी है। एक में भी फेल हो गए तो पास नहीं हो पाएंगे। डॉक्टर साहब का कहना था कि बहुत से लोग मुझसे सवाल करते हैं कि अगर ऐसे गैर मुस्लिम जहन्नुम में जाएंगे तो जो मुसलमानों में अच्छे काम करते हैं तो क्या अल्लाह बेइंसाफ न हुआ? तो मैं उनसे कहता हूँ कि अल्लाह ताला जरा भी नाइंसाफी नहीं करता। हमें ये समझने की जरूरत है कि नेक अमाल क्या है और नेक अफराद कौन है। तो मैं इसको एक और मिसाल से समझाता हूँ। अगर $199 मेरे पास है और मैंने उनको कुछ लोगों में तकसीम
کرنا ہے. میں کسی کو کم نوٹ دیتا ہوں اور کسی کو زیادہ. تو جس کو ڈالر کے بارے میں نہیں پتا ہوگا، جس کے پاس زیادہ نوٹ ہیں وہ فائدے میں رہ گیا. تو جس کو ڈالر کے بارے میں نہیں پتا وہ کہے گا کہ جس کے پاس زیادہ نوٹ ہیں وہ فائدے میں رہ گیا. مگر جس کو پتا ہے کہ وہ پہلے نوٹ دیکھے گا کہ نوٹ $1 کا ہے، $20 کا یا $100 کا، تو اگر میں ایک شخص کو $1 کے 20 نوٹ دیتا ہوں اور ایک کو $100 کا ایک ہی نوٹ دوں گا تو اس شخص کے پاس زیادہ رقم ہو جائے گی کیونکہ اس کے پاس $100 ہیں. ایسے ہی نیک اعمال غیر مسلم بھی کرتے ہیں مگر وہ مسلمانوں سے زیادہ فائدے میں نہیں ہوتے کیونکہ ان کو نیک اعمال کی اصل ویلیو پتہ نہیں ہوتی. اصل ویلیو تبھی بنتی ہے جب نیک اعمال کرنے والے مانے کہ اللہ ایک ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری رسول ہیں. جہاں تک اللہ تعالیٰ کے انصاف کا تعلق ہے تو جو مسلمان بدکار ہیں وہ بھی جہنم میں جائیں گے. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے تو کچھ بھی معاف کر دے گا اور کسی کو بھی جنت میں بھیج دے گا مگر اس کے لیے اس شخص کا مسلمان ہونا ضروری ہے. I ask you the question, sister. In science, in 5 subjects out of 6, I get 99 out of 100. In one subject, I get 10 out of 100. In science, will I pass standard 10? Yes or no? No. But I got 99 in English, 99 in Hindi, 99% in history. If I fail in any one subject, I fail. Similarly, to go to Jannah, 4 criteria are required: Iman, righteous deed, exhorting people to truth dawah, and exhorting people to patient perseverance. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون سے کہا کہ آپ کے مطابق مدر ٹریسا بہت نیک تھیں مگر میں نہیں جانتا کیونکہ نیک وہ ہے جو نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے، زکوٰۃ دیتا ہے وغیرہ وغیرہ. لیکن اگر میں آپ کی بات مان بھی لوں کہ مدر ٹریسا نیک تھیں تو بھی ان کے ایک مضمون میں 90 نمبر آ گئے. مگر ایمان کا کیا؟ اگر وہ شرک کرتی ہیں تو جنت میں کیسے جائیں گی؟ بائبل میں بھی یہی لکھا ہے کہ بک آف ڈیوٹرونومی میں کہا گیا کہ میرے علاوہ تمہارے دوسرے معبود نہ ہوں گے تو اپنے لیے کوئی بت یا مثال نہ بنانا جو اوپر آسمان میں یا نیچے زمین پر یا زمین کے نیچے پانی میں ہو. تم ان کے آگے نہ جھکنا اور نہ ان کی خدمت کرنا. شرک کرنا تو عیسائیت میں بھی حرام ہے اور قرآن میں بھی سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے البتہ تحقیق وہ لوگ کافر ہوئے جنہوں نے کہا کہ بے شک اللہ وہی مریم کا بیٹا مسیح ہی ہے. اور مسیح نے کہا کہ اے بنی اسرائیل اس اللہ کی بندگی کرو جو میرا اور تمہارا رب ہے. بے شک جس نے اللہ کا شریک ٹھہرایا سو اللہ نے اس پر جنت حرام کی اور اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ زندگی آخرت کے لیے ایک امتحان ہے. اس میں جو سوالیہ پرچے ہیں اس میں عقیدہ توحید کے 50 نمبر ہیں، آخری نبی پر ایمان کے 40 نمبر ہیں، خیرات کے 5، اچھے کام کرنے کے 5 نمبر ہیں. لوگ سوچتے ہیں کہ غیر مسلم بہت ایماندار ہیں، خیرات بھی کرتا ہے، اچھے کام بھی کرتا ہے، ٹھیک ہے اس نے 10 نمبر لیے مگر باقی 90 نمبر کا کیا؟ 10 نمبر لے کر کوئی امتحان تو پاس نہیں کرتا. جو لازمی سوال تھے ان کو حل نہیں کیا تو کیسے امید رکھ سکتے ہیں کہ انعام میں جنت ملے گی؟ اگر ایک شخص مسلمان ہے مگر ایماندار نہیں ہے، جھوٹ بولتا ہے، لوگوں پر ظلم بھی کرتا ہے تو بھی اس کے جنت میں جانے کی امید زیادہ ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے پر ایمان رکھتا ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتا ہے. جو اہم سوالوں کے جواب اس کو پتا ہے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو توفیق دے اور وہ زندگی کے کسی موڑ پر توبہ کر لے اور اپنے گناہوں پر معافی مانگ لے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دے گا. اگر توبہ سچے دل سے کی ہو تو اللہ تعالیٰ ضرور معاف کرتا ہے. مگر اللہ تعالیٰ یہ بھی کہتا ہے کہ شرک ایسا گناہ ہے جس کو وہ کبھی معاف نہیں کرے گا. إنه من يشرك بالله, anyone who associate partners with Allah, فقد حرم الله عليه الجنة. Allah will make Jannat haram for him. Paradise will be forbidden for him. وَمَا وَهُ النَّارُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارٍ, and fire shall be his dwelling place, and he shall have no helper in the hereafter. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس خاتون سے کہا کہ شرک ایسا گناہ ہے جس کو ہر مذہب میں منع فرمایا گیا. جو بھی خدا کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے گا وہ جنت میں نہیں جائے گا. یہ لازمی ہے کہ عقیدہ توحید پر ایمان رکھا جائے. جو بچے غیر مسلم خاندان میں پیدا ہوتے ہیں ان کا اس میں قصور نہیں، مگر جب وہ بڑے ہو جائیں اور پھر بھی سچائی یعنی اسلام قبول نہ کریں تو پھر ان کا قصور ہے. یہ ہر انسان کا فرض ہے کہ وہ سچائی تلاش کرے، سچے مذہب کی تلاش میں اپنا وقت گزارے. دنیا بھر میں اچھے کام کرنا ضروری ہے مگر آخرت کو سنوارنا بھی لازم ہے. جیسس نے بھی کہا کہ کوئی بھی شرک کرے جہنم میں ہی جائے گا. اللہ تعالیٰ کی نظر میں کسی کے بہتر انسان ہونے کا دار و مدار اس کی ذات، نسل، رنگ یا دولت پر نہیں بلکہ تقوی پر ہے. اور تقوی میں جو چیز آتی ہے اس میں اسلام کے 5 بنیادی ارکان یعنی توحید، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج ہے. کوئی چاہے کتنا بھی ایماندار ہو، اچھا کام کرتا ہو مگر غیر مسلم ہے تو اسلام کے 5 بنیادی ستونوں کے ساتھ نہیں کھڑا. کیسے وہ جنت میں جا سکتا ہے؟ تو چاہے کوئی مدر ٹریسا ہو یا نیلسن مینڈیلا، اگر شرک کریں گے تو جنت میں نہیں جائیں گے.
ناظرین آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.